बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान ख़ान हूँ। आजकल एक मसला बना हुआ है और बड़ा संगीन मसला है। पाकिस्तान का मीडिया इस पे प्रोग्राम कर रहा है। पाकिस्तान के जो दानश्वर हैं वो बहुत ज़्यादा इस पे लेक्चर दे रहे हैं इंसानियत का, और लेक्चर दे रहे हैं इखलाकियात का, और ये बता रहे हैं कि ख़वातीन की इज़्ज़त कैसे की जाती है। ये बहुत ज़रूरी है। और जो स्टेटमेंट है अली अमीन गंडापुर का, जो गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के दौरान उन्होंने वहाँ पे जलसा करते हुए दिया, वो स्टेटमेंट पहले आप सुन लें कि अली अमीन गंडापुर ने क्या कहा, ताकि फिर उसके ऊपर आपको मेरा एनालिसिस समझने में ज़रा आसानी रहे। अली अमीन गंडापुर ने एक स्टेटमेंट बिलावल भुट्टो ज़रदारी के बारे में दिया। वो पहली दफ़ा नहीं, पहले भी लोग देते रहे हैं, शेख रशीद भी देते रहे हैं, जवाब भी इसका आता रहा है, वो चलता रहा है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी क्योंकि एक मर्द है, उसके ऊपर इतना शोर नहीं मचा, तो उस मामले को हम छोड़ देते हैं। मरीम नवाज़ के बारे में एक स्टेटमेंट दिया अली अमीन गंडापुर ने, वो स्टेटमेंट आप सुन लें और सुनने के बाद फिर इसके ऊपर तज्जिया करेंगे, आपको ज़रा आसानी रहेगी। एक नए एंगल से इसको देखते हैं। कैंपेन पे आई हुई है, ये भी सुन लो, ऑन रिकॉर्ड सुन लो। खूबसूरत तो है, मैं सच बोलूंगा, लेकिन ये भी सुन लो कि आपके टैक्स के पैसे से नवाज शरीफ की 2 हुकूमतों में करोड़ों रुपए की सर्जरियां कराई हैं इसने अपने आप को ठीक करने की। ये खूबसूरती भी आपके पैसों की है, ये आपका माल है। मैं आप में से किसी को भी उठा लूं यहां से, और जितना पैसा इसने आपके टैक्स का लगाया है ऑन रिकॉर्ड, उसका इतना भी लगा लूं तो आप सारे ब्रैड पिट और टॉम क्रूज बन जाओगे। चलें, वो कह रहे हैं कि मरीम नवाज़ की जो खूबसूरती है वो उन्होंने सर्जरीज करवाई हुई हैं, और ये जो सर्जरीज करवाई हैं ये नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में आपके पैसों के, टैक्स के पैसों से इन्होंने ये मेडिकल ट्रीटमेंट करवाया अपने चेहरे का, और ये खूबसूरती हासिल की। और अगर अब मैं ये पैसे, इनका थोड़ा सा हिस्सा अगर आप लोगों के ऊपर खर्च करूं तो आप सारे भी ब्रैड पिट बन जाएंगे और टॉम क्रूज बन जाएंगे। एक खातून के लिए उनके चेहरे के ऊपर इस तरह के रिमार्क्स देना नामुनासिब है, ये बात बिल्कुल ठीक है। आप उनकी पॉलिटिक्स पे बात करें, उनकी करप्शन के ऊपर बात करें, बाकी सारी चीज़ों के ऊपर आप तनकीद करें, लेकिन आप फिज़िकल कमेंट इस तरह के ना दें कि वो खूबसूरत नहीं है, या वो है, या उसने बाल लगवाए हैं, या उसने सर्जरी करवाई है, या इस किस्म के और स्टेटमेंट्स। ये ज़ाती नौइयत के मामला सियासत के अंदर नहीं लाने चाहिए। किस तरह के ज़ाती नौइयत के, किसी की निजी ज़िंदगी है। मैं पहले भी आपको कहता हूं कि मैं यहाँ पे कभी भी नहीं बताऊंगा आपको ऐसी चीज़ें जिसमें किसी की निजी ज़िंदगी हो, जब तक कि उससे कोई कौम के ऊपर या लोगों के ऊपर इफ़ेक्ट ना आ रहा हो। तो इसको जोड़ने की तो कोशिश की उन्होंने करप्शन के पैसे के साथ, लेकिन उनके पास इतने पैसे थे कि सर्जरी अगर वो करवाना चाहें तो वो अपने पैसों से भी करवा सकते हैं। करप्शन के पैसे तो बहुत ज़्यादा, को बड़ा ही वो उन्होंने बात कर दी है अली अमीन गंडापुर साहब ने। लेकिन इसके जवाब में जो लोग अब जुमलेबाजी कर रहे हैं या बात कर रहे हैं, वो कुछ उनको याददाश्त मैं दिलवाना चाहता हूं, कुछ और स्टेटमेंट दिखाना चाहता हूं जिस पे वो नहीं बोले, या वो बोलना नहीं चाह रहे थे, या वो भूल गए थे। एक तो आप सुने ये मरीम नवाज को, किसी सिलेक्टेड को, किसी नशा करने वाले को खेल के मैदान से उठाकर सिलेक्ट कर अवाम के सरों पर मुसल्लत करते रहे। पहला स्टेटमेंट आपने सुना जिसमें उन्होंने कहा कि एक नशा करने वाला, ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान के बारे में वो अल्फाज इस्तेमाल कर रही हैं। फिर आगे वो कह रही हैं कि मुसल्लत किया, और जैसे भी है उनकी पॉलिटिकल स्टेटमेंट है वो साथ आई। लेकिन क्या ज़ेब देता है वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है उसको नशा करने वाला नशई कहना? एक स्टेटमेंट है। दूसरा सुने, सादिक और अमीना मियां साहब तो 62-63 पे नाअहल हो गए, क्या कहना है इस बारे में? उनकी बेटी से पूछना चाहिए वो कितने सादिक और अमीन। मैडम ओके ये बीप लगानी पड़ गई बाद में। उन्होंने कहा कि उनकी बेटी से पूछना चाहिए। इमरान खान की बेटी के बारे में आपको पता है जो कंट्रोवर्सी है दुनिया में, और ये फिर अगेन निजी ज़िंदगी के ऊपर मरीम नवाज़ साहिबा, जिनके सिर्फ चेहरे के मामले के ऊपर बात हुई है तो बहुत ज़्यादा शोर मचा है, बहुत ज़्यादा रोला पड़ गया पाकिस्तान में। तो ये मरीम नवाज़ के 2 स्टेटमेंट मैंने आपको सुनाए। अब ज़रा शहबाज शरीफ का स्टेटमेंट एक मैं आपको सुनाता हूँ। साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब वो क्या कह रहे हैं खातून अव्वल के बारे में। और जब मैं कह रहा हूँ ना खातून अव्वल के बारे में, तो मैं कोई मुनाफिक तो हूँ नहीं कि मैं बात को छुपाऊँ। मुझे पता है जब ये जादूगरनी कहते हैं, जब ये जादू टूने का जिक्र करते हैं, तो एक्चुअली ये खातून अव्वल की बात करते हैं, क्योंकि वो कुछ
مذہبی رجحان ہے ان کا، اور وہ پردہ وردہ کرتی ہیں اور کچھ عملیات وغیرہ بھی پڑھتی ہیں، اور عمران خان صاحب کو لے کر مزاروں پہ بھی گئی تھیں، تو وہاں سے انہوں نے ٹرم نکالی ہے کہ وہ جادوگرنی ہے۔ سب کو پتہ ہے کہ یہ جب جادوگرنی کا یا جادو ٹونے کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو خاتون اول کو کہہ رہے ہوتے ہیں ذو معنی انداز میں نا۔ تو اب ذرا آپ سن لیں اس میں یہ شہباز شریف صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ اسلام آباد تو اب جادو ٹونے کے وہ گرفت میں ہے، یہ آپ کو علم ہے کہ نہیں؟ جی بالکل ہے۔ بس شکریہ۔ کون کر رہا ہے جادو ٹونے؟ اچھا جی، بس پھر شکریہ، آپ کے علم میں ہے کہ جادو ٹونے کے وہ زد میں ہے اسلام آباد اس وقت۔ تو یہ شہباز شریف صاحب کیا کر گئے ہیں۔ اب رانا ثناء اللہ صاحب ویسے تو جو ہے نا وہ بڑے پرانے سیاستدان ہیں، لیکن ان کا یہ ایک سٹیٹمنٹ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، یہ سن لیں۔ بڑا لطف اندوز ہوتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب سندھ کی چیخوں اور مراد سعید کی چیخوں میں بڑا فرق ہے۔ اچھا جی، وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو چیخوں کا بڑا شوق ہے، تو مراد سعید کی چیخوں میں، یہ ایکچولی جو ہے عمران خان صاحب کے اوپر ایک ذاتی نوعیت کا حملہ ہے، اور مراد سعید صاحب کے ساتھ ان کو سیکشولی ان کو جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں پی ایم ایل این والے، اور اس میں ریحام خان نے بڑا رول پلے کیا ہوا ہے ماضی میں۔ میں آپ کو ایک حیرت انگیز بات یہ بھی بتاتا ہوں کہ سونے پہ سہاگا تو یہ ہے کہ ریحام خان نے ٹویٹ کیا، آپ سب جانتے ہیں ریحام خان کو عمران خان کی سابق اہلیہ ہیں، اور یہ گندا پور لکھا انہوں نے، علی امین گنڈا پور کو گندا پور لکھا، اور اس ٹریٹمنٹ کی وجہ سے۔ تو ریحام خان کی کتاب آپ پڑھیں، آپ کو اس طرح کی بے شمار سٹیٹمنٹس اور بے شمار گند بلا جو ہے وہ آپ کو اس کتاب کے اندر ملے گا۔ یعنی جتنا کچھ بھی کوئی گندا لکھ سکتا تھا اور میکسیمم کسی کے اوپر کوئی الزامات لگا سکتا تھا گند اچھالنے کے بارے میں، تو وہ ریحام خان کی کتاب تھی۔ تو ریحام خان نے یہ گندا پور قرار دیا ہے علی امین گنڈا پور کو، تو یہ آپ دیکھ لیں۔ اب آپ کو ایک اور سٹیٹمنٹ رانا ثناء اللہ صاحب کا میں سنوا دیتا ہوں، پھر آگے بڑھتے ہیں۔ یہ سنیں۔ ان کے ٹھمکے یہ بتا رہے تھے کہ وہ کہاں سے آئی ہیں، اور کل کے جلسے میں کرائے کے جو ہے وہ ڈانس کرنے والے اور والیاں جو ہیں وہ وہاں پہ وہ ہے انہوں نے تماشا لگا کہ لوگوں کو جو ہے وہ اٹریکٹ کر سکے، جو کہ ان کا جلسے بھرنے کا ایک جو ہے وہ ایک طریقہ کار ہے۔ تو آپ نے سنا کہ ٹھمکے لگانے والے اور ٹھمکے لگانے والیاں جو ہیں ان کو بلوایا گیا تھا، اور یہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں جلسے کے بارے میں، اور وہاں خواتین کے بارے میں ان کے ریمارکس ہیں، جن کو ابھی غصہ ہے اس بات پہ کہ کیوں ان کی لیڈر کے بارے میں ایسی بات کی گئی۔ یہ ان کا اپنا سٹیٹمنٹ ہے۔ اب آپ کو میں عظمیٰ بخاری صاحبہ کا سٹیٹمنٹ سناتا ہوں، خود خاتون ہیں، وہ زیادہ بہتر سمجھتی ہیں کہ زبان کیسی استعمال کرنی چاہیے۔ تو وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے خلاف وہ کیا کہہ رہی ہیں، یہ بھی اب آپ سنیں۔ یہاں پہ لوگوں کو ارسٹ کر کیا سمجھتے ہو؟ نہ تجھے اپنی بیٹی کی تمیز کرنی آئی، نہ تجھے بہن کی تمیز کرنی آئی، نہ تجھے بیوی کی تمیز کرنی آئی، اور اب لوگوں کے گھروں میں بھی ڈاکہ مارے، تجھے بغیرت کو شرم نہیں آئی مریم نواز کو گرفتار کرنے سے پہلے؟ اور اس کو اگر یہ لگتا ہے کہ یہ اس طرح حکومت کر لے گا تو اس کی خام خیالی ہے۔ یہ آپ نے سنا عظمیٰ بخاری صاحبہ کو، انہوں نے وقت کے وزیر اعظم کو بے غیرت کہا اور اس کو تانے دیے بیوی اور بیٹی کے، اور آج ان کو لگ رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور نے غلط سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ اب آپ سن لیں، میں آپ کو سنا طلال چودھری سنا دیتا ہوں آپ کو میں آپ کو طلال چودھری کی سٹیٹمنٹ سنا دیتا ہوں تاکہ یہ بھی کثر نکل جائے، سن لیں ان کو یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ اور یہ بالکل اسی طرح کی تبدیلی ہے جس طرح میرا مطلب ہے باجی فردوس عاشق اگر ان کا منہ دھو دیا جائے، جس طرح وہ میک اپ کے اندر سے اصل نکلیں گی، یعنی وہ باجی فردوس کی بجائے جو فردوس خان اندر سے نکلے گا، اسی طرح کا چہرہ تبدیلی کا ہے۔ یہ تبدیلی نہیں، یہ دھوکہ ہے۔ تو فردوس عاشق اعوان صاحبہ کے بارے میں مجھے ان کی پولیٹکس سے اختلاف ہے، فردوس عاشق اعوان کی، لیکن خاتون ہے، ان کے چہرے پہ انہوں نے کہا یہ دھو دو تو بیچ میں سے بندہ نکل آئے گا۔ تو یہ طلال چودھری صاحب تھے جن کو اس بات پہ اعتراض ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے بارے میں اس طرح کیوں سٹیٹمنٹ دیا گیا۔ اب آپ سنیں خواجہ آصف صاحب کو۔ خواجہ آصف صاحب نے شیریں مزاری صاحبہ جو اس وقت انسانی حقوق کی وزیر ہیں، ان کے بارے میں پارلیمنٹ میں کیا سٹیٹمنٹ دیا تھا، وہ جب بات کر رہی تھی تو یہ سنیں آپ۔ تو یہ خواجہ آصف صاحب نے ٹریکٹر ٹرالی کہہ کر مخاطب کیا
शेरी मज़ारी साहिबा को, शीरी मज़ारी साहिबा को, और ये वही ख्वाजा आसिफ साहब हैं जिनकी पार्टी ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को पीली टैक्सी कहा था, और येलो कैब स्कीम थी, तो फिर उसके बाद इन्होंने उनका नाम पीली टैक्सी रखा था। और टैक्सी आपको पता है कि यहाँ पाकिस्तान में किस किस्म का ये लफ्ज़ है और क्यों इस्तेमाल किया जाता है ख़वातीन के ख़िलाफ़, उनकी तज़हीक करने के लिए और उनको नीचा दिखाने के लिए और उनको घटिया साबित करने के लिए टैक्सी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को टैक्सी कहा था PMLN ने, और ना सिर्फ कहा था बल्कि उनकी उस दौर में ये फ़ोटोशॉप बहुत मुश्किल से होता था, तो इन्होंने बाहर से फ़ोटोशॉप करवा के जो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हैं उनके चेहरे और उनकी मदर के चेहरे और नीचे जो गंदी और नंगी औरतों की तस्वीर साथ लगाकर, और वो जो गंदी तस्वीर बनी उनके पोस्टर छपवाए थे, और छपवाने के बाद मियां नवाज शरीफ साहब ने हवाई जहाज़ से शहरों पे वो पोस्टर्स गिराए थे और ये बताया था कि ये बहुत गंदे लोग हैं और ये बाहर जाके इस तरह के लिबास पहनते हैं, तो ये हमारी मशरकी रवायात और कल्चर के मुताबिक नहीं है, लिहाजा बेनज़ीर भुट्टो को आप वोट मत दें। तो गंदी और नंगी तस्वीरें भी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की मुस्लिम लीग नून ने फेंकी थी। ये वही मुस्लिम लीग नून है जिसको इस वक्त एतराज़ हो रहा है अली अमीन गंडापुर के स्टेटमेंट पे। मियां जावेद लतीफ़ साहब, वैसे तो मेरा इनसे अच्छा ताल्लुक़ है, लेकिन ये जो इन्होंने स्टेटमेंट दिया था इस पर मैंने भी इनको कहा था कि मियां साहब ज़्यादती है, ये गलत किया आपने। तो स्टेटमेंट अब क्योंकि मौका है वो भी आप सुन लें लगे हाथों के, इन्होंने क्या कहा था कि इसकी दो छोटी बहनें जो हैं, मगर मैं नहीं ये कहना चाहता ना मेरे लिए ये चीज़ें मुनासिब है कि मेरे लिए या किसी भी रुकने असम्बली के लिए कि उनका इमरान खान से क्या तल्लुक़ है, रिश्ता है, क्यों आना जाना है। ये मुराद सईद साहब के ऊपर एक और इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उनकी दो छोटी बहनें हैं और उनका इमरान खान साहब के साथ कोई ऐसा रिलेशन है जो मैं बताना नहीं चाह रहा। एक्चुअली ये कह क्या रहे हैं वो सब आपको पता चल गया है। ये मुराद सईद पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उसने अपनी तरक्की के लिए अपनी बहनों को इस्तेमाल किया और इमरान खान साहब जो हैं वो उनके साथ उनको ले जाके मिलवाते रहे। ये अब बड़ी घटिया इल्ज़ाम है, ये मियां जावेद लतीफ़ साहब ने लगाया था मुराद सईद के ऊपर, और जो किताब लिखी थी रेहाम खान ने वो इन सबसे ऊपर वाले लेवल की है, और वो भी कह रही हैं कि ये इस पे एतराज़ कर रही हैं। तो आप समझ जाएं कि ये एतराज़ फिर क्यों हो रहा है। अब ज़रा सुन लें आप आबिद शेर अली को ज़रूर सुने, उनका स्टेटमेंट भी ख़वातीन की इज़्ज़त के हवाले से बड़ा शानदार है, ये सुने। तो ये आबिद शेर अली साहब हैं, ये खातून रुकन के बारे में कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि डोंट टच मी, क्योंकि ये वहाँ टच कर रहे होंगे, तो उस पर उन्होंने उनके जिस्म का मजाक उड़ाया और लोगों से पूछा उनके जिस्म के बारे में, और फिर बाद में उसके ऊपर अपने कमेंट्स दिए कि मैं तो तुम्हें देखना भी गवारा नहीं करता। ज़ाती नौयत के कमेंट हैं खातून के जिस्म के ऊपर और नामुनासिब हैं। ये भी जैसे अली अमीन गंडापुर ने जो बात की वो नामुनासिब है, ऐसे ही ये भी नामुनासिब है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मैं पीपल्स पार्टी के सारे स्टेटमेंट्स आपको नहीं सुनाता क्योंकि नून लीग इस वक्त बहुत हसास है, तो उनके स्टेटमेंट मैंने आपको सुना दिए। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का एक स्टेटमेंट सुनिए कि वो खातून अव्वल के बारे में एक जलसे में खड़े होकर पब्लिकली क्या कह रहे हैं, ये सुनिए। पंजाब का वजीर आला का फैसला किसने किया? क्या किसी जादूगरनी ने किया? तो खातून अव्वल को बिलावल भुट्टो जरदारी ने जादूगरनी कहकर मुखातिब किया है कि ये एक जादूगरनी है। यानी बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि बिलावल भुट्टो जरदारी को कोई कुछ कहे, फलियाल तालपुर साहिबा को कोई कुछ कहे, और इनके घर की ख़वातीन से कोई ज़रा सी बात करे तो बड़ा इज़्ज़त और बेइज़्ज़ती का मसला बन जाता है, पूरा एक कौमी नौयत का मसला बन जाता है। सहाफ़ी और बड़े बड़े दानिश्वर जो हैं वो रौला डाल देते हैं, लेकिन अगर ये किसी की माँ बहन के साथ इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करें या गिरी हुई घटिया ज़बान का इस्तेमाल करें तो उसके ऊपर वही दानिश्वर और वही सारे सहाफ़ी आपको मुंह में उंगलियां दबाए खामोश नज़र आते हैं। मैं अली अमीन गंडापुर की बिल्कुल हमायत नहीं कर सकता, जो उसने किया गलत किया। मरियम नवाज़ सर्जरियाँ करवाए, चाहे मेकअप करवाए,
چاہے کچھ بھی کروائیں، بطور خاتون ان کا وہ حق ہے، وہ ان کی نجی زندگی ہے. ان کی سیاست پہ بات کیجئے، ان کی کرپشن پہ بات کیجئے، لیکن ان کے جسم کے اوپر بات کرنے کا آپ کو حق نہیں ہے. لیکن سیم ٹائم میں رانا ثناء اللہ صاحب کو، خواجہ آصف صاحب کو، اسی طرح عابد شیر علی صاحب کو، طلال چودھری کو، مریم نواز کو، خود شہباز شریف کو. نواز شریف نے ایک جلسے میں عمران خان صاحب کے جلسے پہ ناچنے گانے اور خواتین کے حوالے سے انہوں نے تنقید کی تھی، میاں نواز شریف صاحب نے، جب وہ وزیر اعظم پاکستان تھے. تو ان لوگوں کو بھی پھر اس طرح یہ زیب نہیں دیتا. لیکن میں اپنے میڈیا اور اپنے دوستوں کی جانبداری پہ حیران ہو جاتا ہوں کہ ان کا ٹویٹر بھی جاگ جاتا ہے، ان کا فیس بک بھی ایکٹیو ہو جاتا ہے، ان کے اندر کی غیرت بھی جاگ جاتی ہے جب کبھی نون لیگ یا پیپلز پارٹی کے اوپر کوئی ذاتی حملہ ہوتا ہے. لیکن جب مخالفین جو ان کے اوپر حملہ کرنے والے ہیں ان کے اوپر حملہ ہو جائے، پی ٹی آئی پہ ہو جائے، کسی اور پہ ہو جائے، تو یہ بالکل جاگتے نہیں ہیں. انہیں غصہ نہیں آتا اس وقت. انہیں خواجہ آصف کے ٹریکٹر ٹرالی کہنے پہ غصہ نہیں آتا. انہیں محترمہ بینظیر بھٹو کے بارے میں پھینکے گئے پمفلٹس یاد نہیں رہتے. ان کو یاد نہیں رہتا کہ طلال چودھری نے کیا کہا. ان کو یہ بھول جاتے ہیں کہ خواجہ آصف نے کیا کہا. یہ بھول جاتے ہیں کہ باقی جو پی ایم ایل این کے لیڈرز ہیں وہ کیا کیا کہتے رہے ہیں. اور پھر یہ صرف سارا ملبہ ڈال دیتے ہیں کہ گالم گلوچ پارٹی پاکستان تحریک انصاف ہے. پی ٹی آئی کے ساتھ ہو کیا رہا ہے ذرا اس کو ٹیکنیکلی آپ دیکھیں. پی ٹی آئی اتنی گالیاں دیتی نہیں جتنی وہ بدنام ہے. یعنی میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی گالیاں پاکستان میں عمران خان کو پڑی ہیں اتنی تو شاید ہی کسی کو پڑی ہوں. یعنی جمائمہ کے ساتھ جو کیا گیا اس ملک میں، عمران خان کی وہ اہلیہ تھی اور اس کو کس طرح سے اس کے اوپر سمگلنگ کا الزام لگایا گیا، کس طرح اس کو ذلیل کیا گیا، اور پھر اپنی سیاست اور بیوی میں سے ایک کو چننا تھا تو عمران خان صاحب نے پھر پاکستان، وہ کہتا تھا میں پاکستان میں سیاست کروں گا، تو اپنی بیوی کو طلاق دینی پڑ گئی. تو یہ وتیرہ تو ہے یہاں پولیٹیکل پارٹیز کا. ذاتیات پہ تو جاتے ہیں لیکن نہیں جانا چاہیے. چاہے حکومت ہے چاہے اپوزیشن ہے، کسی کو بھی نہیں جانا چاہیے. لیکن ایک بات پھر یاد رکھیے گا، پاکستان میں خواتین کو بے عزت کرنے کی جو گندی سیاست ہے اس کا آغاز کس نے کیا؟ خواتین کو بے عزت کرنے کی جو گندی سیاست ہے اس کا آغاز جن لوگوں نے کیا وہ سارے نون لیگ میں ہیں. چاہے فاطمہ جناح کا انتخابی نشان لالٹین، اس کو ایک کتیا کے گلے میں ڈال کے گجرانوالہ کے بازاروں میں پھرایا گیا. پھرانے والا کون تھا؟ مسلم لیگ نون میں خرم دستگیر صاحب کے والد غلام دستگیر صاحب، انہوں نے یہ حرکت کی تھی. غلام دستگیر نے مادر ملت کا انتخابی نشان ایک کتیا کے گلے میں ڈالا اور ان کی بے عزتی کرنے کے لیے یہ حرکت کی. وہ نون لیگ میں. بینظیر بھٹو صاحبہ اور ان کی والدہ کے جو گندے پوسٹرز ہیں وہ نون لیگ نے بنوائے اور ان کو پھینکا. بینظیر بھٹو صاحبہ کو پیلی ٹیکسی کا نام نون لیگ نے دیا اور غدار بھی قرار نون لیگ نے دیا تھا پہلے. اور پھر ابھی جتنے سٹیٹمنٹ میں نے آپ کو سنائی یہ سارے نون لیگ کے ہیں. اس کے برعکس اگر آپ باقی پولیٹیکل پارٹیز کے ڈھونڈیں تو آپ کو بہت کم ملیں گے. پیپلز پارٹی کے بھی کم ملیں گے، پی ٹی آئی کے بھی کم ملیں گے، سب کے کم ملیں گے. تو یہ جو گندی والی سیاست ہے جہاں پہ عورتوں پہ کیچڑ اچھالا جاتا ہے. آپ کو یاد نہیں ہے کراچی سے ایک سٹیٹمنٹ آیا تھا کہ لاہور کے گھر گھر میں مجرا ہوتا ہے. اس کے اوپر بڑی لے دے ہوئی تھی کیونکہ وہ پی ایم ایل این جو ہے وہ ہٹ ہو گئی تھی. تو میں آپ کو ایک ایسا مجھے تاثر ملتا ہے کہ جیسے عزت والے جو ہیں ان کے بارے میں میڈیا نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ یہ چند خاندان ہیں، بھٹو خاندان، شریف خاندان، یہ کچھ اور لوگ، یہی ہیں عزت والے. ان کو آپ عزت دیں گے، ہمیشہ ہمیشہ آپ ان کو عزت دیں گے. اور ان کے علاوہ اگر کسی اور کی بے عزتی ہو رہی ہے تو کوئی بات نہیں، وہ ایک الگ قسم کی مخلوق ہے. ان کی خیر ہے، اگر بے عزتی ہو بھی جائے تو کوئی بات نہیں، اس کو آپ مذاق میں لے لیں. تو اس طرح تو نہیں ہوگا. یہ تو رول آف لا نہیں ہے اور یہ کوئی انصاف بھی نہیں ہے اور یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ کی انسانیت جاگی ہوئی ہے، آپ کی اخلاقیات جاگی ہوئی ہے. اگر آپ کے اندر غیرت جاگتی ہے، آپ کی اخلاقیات بیدار ہوتی ہے تو ہر جملے پہ، ہر واقعے پہ ہونی چاہیے. یہ سلیکٹڈ نہیں ہو سکتی. غیرت یا تو ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.